बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उसैर हूँ। 9 नवंबर 2025 इतवार का दिन। पाकिस्तान और भारत के दरमियान इस वक्त हालात दोबारा से कशीदगी की जानिब बढ़ रहे हैं और भारत जहां पर एक जानिब तो उनकी तमाम फौजों की वॉर एक्सरसाइजेज अपने इख्तिताम को पहुंचने जा रही हैं, तो वहीं पर अब भारत लगे हाथों पाकिस्तान के ऊपर कुछ बड़े हमले की प्लानिंग्स करता हुआ पकड़ा गया है। अब तक की सबसे बड़ी खबर और ताजा तरीन ब्रेकिंग न्यूज ये है कि रात होते ही भारत ने पहला बड़ा हमला बन्नू पर किया है और पाक फौज के जवानों के जो शहादतों की इतलात वहां से सामने आ रही हैं। इस वक्त बन्नू से, पिशावर से क्या खबरें आ रही हैं और भारतीय मीडिया इस हवाले से क्या रिपोर्टिंग कर रहा है, तमाम तर डिटेल्स और तफसीलात आपके सामने बमा हकाइक और बमा सबूत आपके सामने रखी जाएंगी ताकि अंदाजा हो कि हालात किस जानिब जाते हुए दिखाई दे रहे हैं। सेकंड इंपॉर्टेंट थिंग कि पाकिस्तान ने भी इस वक्त अपने डिफेंस सिस्टम को एक्टिवेट कर दिया है और पाकिस्तान की फौज और फजाइया मुकम्मल तौर पर हाई अलर्ट पर जा चुकी है। हालात कशीदा हो गए हैं और पाकिस्तान की तरफ से अपने कौन कौन से डिफेंस सिस्टम जो हैं उनको रिवील किया गया है। इस हवाले से भी कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं, लेकिन आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट सेक्शन में आपने पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद का नारा भी कमेंट्स में जरूर लगाना है। आगे बढ़ते हैं। इस वक्त भारत जो है उन्होंने हर तरह से, यानी कि उनका नॉर्थ बॉर्डर हो, वेस्ट बॉर्डर हो, ईस्ट बॉर्डर हो, जहां पर भी हो, नॉर्थ ईस्ट हो, वेस्ट ईस्ट हो, यानी कि हर जगह के ऊपर भारतीय फजाइया की जानिब से नोटम जारी हो गए हैं। पाकिस्तान, बांग्लादेश, चाइना, नेपाल, भूटान, हर बॉर्डर पर जाकर इंडिया की फौजें जो है वो अपनी वॉर एक्सरसाइजेस कर रही हैं। तो इसका मतलब यह है कि भारत कुछ बड़े हमले की प्लानिंग्स भी कर रहा है। नोटम जारी होना यह बताता है क्योंकि वो अब लाहौर से कुछ किलोमीटर्स के फासले पर है। जम्मू कश्मीर की लाइन ऑफ कंट्रोल इंटरनेशनल बॉर्डर पर आकर, वर्किंग बाउंड्री पर आकर इंडिया की जो फौजें हैं वो जंगी मशकें कर रही है। तो बड़ी प्लानिंग के तहत बॉर्डर के करीब भारतीय फौजें आती चली जा रही हैं और कुछ वो बड़े हमले की प्लानिंग्स कर रहे हैं। इससे तो ये चीजें वाज़ेह होती हैं कि चाहे वो सरक्रीक का मैदान हो या फिर जो है अरेबियन सी हो। आगे बढ़ते हैं कि जब भारत ये सारा कुछ कर रहा है तो अब रात होते ही भारत की जानिब से बन्नू पर पहला बड़ा वार किया गया है। पाक फौज के जवान जो हैं उनकी शहादतों की इतलात आ रही हैं। सबसे पहली खबर, बन्नू प्रोविंस हैज टर्न्ड इनटू अ ग्रेवयार्ड फॉर द यूएस बैक्ड पाकिस्तानी फोर्सेस। अब जो भारत और अफगानिस्तान है वो एक दूसरे की जुबान बोल रहे हैं, यानी कि अफगानिस्तान का सोशल मीडिया और रॉ का सोशल मीडिया जो है वो एक है। रॉ अफगानिस्तान को ऑपरेट कर रही है और इंडिया जो है वो अफगानिस्तान को इस्तेमाल कर रहा है कि पाकिस्तान के खिलाफ टू फ्रंट वॉर खोले जाएं, कि पाकिस्तान की फौजें अफगानिस्तान के साथ इंगेज हों और फिर हम इधर से चढ़ दौड़े पाकिस्तान के ऊपर अपने बॉर्डर से। तो इस वजह से भारत जो है वो अफगानिस्तान को पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल कर रहे हैं। आज जो कुछ अफगान मीडिया है जिसको रॉ ऑपरेट कर रहे हैं, जो आप कहें कि सो कॉल्ड इंडियन मीडिया है या इंडिया का सोशल मीडिया है, तो कहना गलत नहीं होगा। तो वो ये कहते हैं कि बन्नू प्रोविंस जो है वो आज पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस का जो है वो एक कब्रिस्तान बन चुका है। तहरीक मुजाहिदीन, यानी कि जो टीटीपी के दहशतगर्द है उनको मुजाहिदीन के तौर पर ले रहे हैं। से देर आर नाउ जस्ट 1 किलोमीटर अवे फ्रॉम एंटरिंग बन्नू सिटी, कि वो सिर्फ 1 किलोमीटर दूर है कि अब वो बन्नू शहर में दाखिल होने जा रहे हैं। देन इट विल बी कैप्चर्ड सून, कि वो अब बन्नू शहर को कैप्चर कर लेंगे, उसका कब्जा कर लेंगे। किसी के बाप का मुल्क तो नहीं है कि आप बड़ी आसानी के साथ पाकिस्तान के ऊपर कब्जा कर लेंगे और बड़ी आसानी के साथ आप ये पोस्टें सोशल मीडिया पर लगा देंगे कि हमने इसके ऊपर कब्जा कर लिया है। तो यहां से आप इनकी प्लानिंग्स का अंदाजा लगा सकते हैं कि किस तरह से और किस लेवल पर जाकर भारत जो है वो तालिबान और टीटीपी को इस्तेमाल कर रहा है। ये टीटीपी जो है भारत की प्रॉक्सी स्लीपर सेल है, जिनको भारत ऑपरेट करता है, जिनको भारत क्वाड कप्टर्स तक प्रोवाइड करता है कि वो पाकिस्तान की फोर्सेस के खिलाफ इसको इस्तेमाल करे। वो कहते हैं कि इन द मॉर्निंग बैटल डजन्स ऑफ पाकिस्तानी सोल्जर्स किल्ड, कि दर्जनों की तादाद में पाकिस्तान के जो फौजी हैं वो शहीद हुए हैं। किससे किया, वो टीटीपी कह रहे हैं और अफगानिस्तान का जो सोशल मीडिया वो उसके ऊपर रिपोर्टिंग कर रहे हैं, जो कि एक रॉ का सोशल मीडिया के तौर पर देखे जा रहे हैं। उसके अलावा ये भी कहा जा रहा है कि द वीडियो शोज, कुछ वीडियोस वो चलवा रहे हैं और वो कह रहे हैं कि ये जो टीटीपी मेंबर्स हैं वो केपीके में दाखिल हो गए हैं। द लोकल चिल्ड्रन वेलकम देम चैंटिंग लॉन्ग लिव द मुजाहिदीन, जो वहां के लोकल बच्चे हैं, जो रहने वाले लोग हैं, वो कह रहे हैं कि हम आपको खुशामदीद कहते हैं और उन्होंने उनका वहां पर वेलकम किया है। तो यहाँ तक के जो सूरत हाल है वो अफगानी मीडिया और भारतीय मीडिया इसको रिपोर्ट कर रहा है, जो कि गलत है, फेक खबरें हैं।
اور صرف یہ کیاؤس اور جنگ کی طرف لے جانے کی کوششیں ہیں کہ ایک طرف تو افغانستان پاکستان کے منت ترلے کر رہے ہیں کہ خدا کے لیے آپ ہمارے اوپر اٹیک نہ کیجئے یا ہم ٹی ٹی پی کو چھوڑ دیں گے لیکن آپ ہمیں وقت دیں. یہ بیسیکلی وقت مانگنے کے چکر میں ہے کہ طالبان وقت مانگنے کے چکر میں دوبارہ ٹی ٹی پی کو مضبوط کریں گے, کیونکہ ٹی ٹی پی کا اگر وہ چھوڑتے ہیں تو یہ کہتے ہیں کہ ٹی ٹی پی پھر ہمیں کہیں کا نہیں چھوڑے گی. اور اس سے تو ان کے گٹھ جوڑ تو بڑے واضح ہو رہے ہیں کہ پاکستان نے بڑی کامیابی کے ساتھ طالبان کو ایکسپوز کر دیا اور دنیا کے سامنے ایکسپوز کر کے رکھ دیا, دو ممالک کے سامنے ایکسپوز کر دیا, ترکیہ اور قطر, یہ دونوں ثالثی کا کردار ادا کر رہے ہیں. دوسری جانب جب یہ صورتحال بنی ہوئی ہے کہ وہ اس طرح کی رپورٹنگ ہو رہی ہے, پھر بھارت افغانستان کا میڈیا ہے وہ کیا رپورٹ کر رہا ہے, ان بنو ملیٹنٹس آف دا بینڈ تحریک طالبان ٹی ٹی پی امبوشڈ سیکورٹی فورسز کانوائے لاسٹ نائٹ claiming to have killed dozens of personnel. The militant also said one of the security forces. جو دہشت گرد ہے وہ کہتے ہیں کہ ہم نے پاکستان کی سیکورٹی فورسز کی ایک چیک پوسٹ جو ہے اس پہ بھی قبضہ کیا ہے, ڈزنس آف یعنی کہ درجنوں کی تعداد میں جو فوجی ہیں ان کو شہید کر دیا ہے, اور جو وہیکلز ہیں وہاں پر جو فوجیوں کے سیکورٹی فورسز کے ان کو جلا دیا ہے. تو یہ اس قسم کے کلیم جو ہے اب وہ طالبان کی جانب سے اور ٹی ٹی پی کی جانب سے کیے جا رہے ہیں. تو یہ بڑی خوفناک سچویشن بنی ہوئی ہے اور فیک نیوز کا بازار گرم کیا جا رہا ہے. یہ بھارتی میڈیا کی رپورٹنگ ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے, یا افغان میڈیا کی رپورٹنگ ہے. دوسری جانب جب یہ سارا کچھ ہو رہا ہے تو ٹرمپ جو ہے وہ بھارت کا دورہ کرنے جا رہے ہیں, اور ٹرمپ کہتے ہیں کہ مودی میرا دوست ہے. اور یہ اس وقت ہوا کہ جب نریندر مودی اور ڈونلڈ ٹرمپ کے درمیان جو جنگ ہے وہ شدت پکڑ گئی, اور پھر نریندر مودی نے بڑی خوبصورت ڈیل جو ہے وہ آفر کی ٹرمپ کو, جس کے بعد ٹرمپ نے کہا کہ بالکل ٹھیک ہے ہم آپ کو دورہ کریں گے. ڈیفنس کوآپریشن ہوگی امریکہ اور بھارت کے درمیان 10 سال کی, اور اس کے علاوہ اب بھارت نے رشیا سے تیل جو ہے وہ کم خریدنا شروع کر دیا ہے, کیونکہ یوکرین اور رشیا کے حوالے سے ٹرمپ نے ان کو بہت تنقید کا نشانہ بنایا تھا. اب خبر آ رہی ہے کہ جو S-400 کی ڈیل ہے جو انڈیا چاہ رہا تھا کہ ہم رشیا سے 10 مزید S-400 لیں پاکستان کے حوالے سے اور ہم اس کو پاکستان کے خلاف استعمال کریں, خبر آ رہی ہے کہ ڈیلیوریز اور S-400 ٹو انڈیا مائٹ بی ڈیلے. اب انڈیا کو جو S-400 اب ملنے جا رہے تھے اب اس کو ڈیلے کر دیا, اس کو ملتے نہیں کر دیا رشیا کی جانب سے, as Russia suffered losses in 31 S-400 بٹالین اگینسٹ یوکرین. یعنی کہ ان کے S-400 جو ہے یوکرین کی جنگ میں ان کو 31 S-400 اس کا نقصان ہوا ہے, جس کی بنیاد پر اب یہ بتایا گیا ہے کہ وہ اب S-400 جو ہے بجائے اس کے کہ انڈیا کو دیں اب وہ اپنے ملک کے اندر دوبارہ اس کو انسٹال کریں گے. یہ بھارت کو پہلا بڑا جھٹکا لگا ہے. تو دوسری جانب پاکستان نے بھی اپنا ڈیفنس سسٹم جو ہے اس کو ایکٹیویٹ کر دیا. حالات کشیدہ ہیں. ڈیفینیٹلی جب اس طرح کی سچویشن بنائی جائے گی, جب اس طرح کی فیک جو ہے وہ خبروں کا بازار گرم کیا جائے گا, تو یہ کیا ہے, یہ ایک بڑے سوچے سمجھے منصوبے کے تحت بھارت اور افغانستان مل کر پاکستان کے اندر ایک خانہ جنگی کی ہوا پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, جس کو آپ 2.5 فرنٹ کہہ سکتے ہیں کہ ایک ہائبرڈ فرنٹ جو ہے پاکستان کے خلاف کھولا گیا ہے. تو پاکستان بھی اس مکمل طور پر ایکٹیو ہے. عالمی دنیا پاکستان کی جانب دیکھ رہی ہے. اب ترک صدر نے ڈیفنس کوآپریشن کے لیے اپنے ترک انٹیلیجنس چیف جو ہیں ان کی خفیہ ایجنسی کے سربراہ اس کو وزیر خارجہ کو اور وزیر دفاع کو پاکستان بھیجنے کا فیصلہ کیا, اور وہ فوری طور پر اب پاکستان کا دورہ کرنے جا رہے ہیں. این اس موقع پر کہ جب ترکیہ جو ہے افغانستان اور پاکستان کے درمیان ثالثی کا کردار ادا کر رہا ہے, اور انڈیا کے حوالے سے ترکیہ اپنا اہم ترین کردار بھی ادا کرتا ہے. جب مئی کے اندر پاکستان اور بھارت کی جھڑپ چل رہی تھی تو اس وقت بھی سب سے بہتر جو فائٹر جیٹ سے ترکیہ کے انہوں نے پاکستان بھیجے تھے. یہ ایک جو ہے وہ اظہار یکجہتی ہوتا ہے کسی بھی ملک کے ساتھ یا اس کے ساتھ کھڑے ہونے کا اعلان ہوتا ہے, بلکہ یہ نہیں تھا کہ ترکیہ کے وہ فائٹر جیٹس پاکستان استعمال کرے گا. جیسے جو قطر کے اوپر اسرائیل نے اٹیک کیا تھا تو پاکستان نے اپنے JF-17 تھنڈر اظہار یکجہتی کے لیے قطر کے پاس بھیج دیے تھے کہ جناب ہم جو ہے وہ آپ کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتے ہیں. تو بالکل اسی طرح سے ٹرکیہ نے پاکستان کے ساتھ جو ہے وہ اظہار یکجہتی کیا تھا. تو افغانستان کے معاملے پر بھی وہ ثالثی کا کردار ادا کر رہے ہیں, اور وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان اور طالبان کے درمیان کچھ انگیجمنٹس ہوں اور طالبان جو ہے وہ ٹی ٹی پی کا ساتھ چھوڑ دیں. لیکن طالبان چونکہ نہیں مان رہے. اب وہ ایک طرف تو یہ سچویشن بنی ہوئی ہے تو گزشتہ 24 گھنٹوں کے اندر انڈیا نے ایک تو بہت سارے نوٹس جاری کر دیے. ہر بارڈر کے اوپر ہر جگہ کے اوپر انڈیا کی ایئر فورس سے اپنی جنگی مشقیں کر رہی ہے, اور یہ لاہور ہو, جموں کشمیر ہو, سیالکوٹ کے بارڈرز ہو, ہر جگہ کے اوپر وہ پہنچے ہوئے ہیں. تو اس کا مطلب یہ کچھ انیوژل ہونے جا رہا ہے, کچھ انیوژل ایکٹیویٹیز جو ہے انڈیا کی ایئر فورس اور ان کی فوجوں کی جانب سے رپورٹ کی جا رہی ہیں. وہ پیکٹس کی فارم میں پاکستان کی بارڈرز کی جانب وہ پیش قدمی کر رہے ہیں, یہ خبر بھی میں نے آپ کو دی تھی. تو اس ساری سچویشن کے اندر ترکی سے پاکستان جو ہے وہ سپر جو ڈرون ڈیفنس سسٹم ہے وہ لینے جا رہا ہے, اور یہ سپر جو ڈرون ڈیفنس سسٹم ہے جیسے پاکستان کے پاس HQ-9 بھی ڈیفنس سسٹم جو ہم نے چائنا سے لیا جو کہ لانگ رینج
मिसाइल सिस्टम इसको कहा जाता है, जो कि मुख्तलिफ किस्म के लॉन्ग रेंज के जो मिसाइल्स हैं, ड्रोन्स हैं, फाइटर जेट्स हैं, उनको तबाह कर सकता है। तो अब पाकिस्तान ये चाह रहा है कि वो अपने डिफेंस सिस्टम को मुकम्मल करे, उसको कंप्लीट करे, शॉर्ट रेंज भी ले और मिड रेंज भी ले। तो सब पर जो डिफेंस सिस्टम है, ये मिड रेंज डिफेंस सिस्टम है, जो 100 से 150 किलोमीटर तक जो है वो किसी मिसाइल, ड्रोन या फाइटर जेट को निशाना बना सकता है या उसको इंटरसेप्ट कर सकता है। और पाकिस्तान जर्मनी से जो है वो भी अब शॉर्ट रेंज लेने जा रहा है, और तुर्किया के इंटेलिजेंस चीफ जब आएंगे तो डेफिनेटली हमारी उनके साथ इंटेलिजेंस शेयरिंग भी होगी, चाहे वो इसराइल का भारत के अंदर एंट्री मारना, पाकिस्तान के खिलाफ उनको इस्तेमाल करना, या भारत के खिलाफ ये जंग होना और अफगानिस्तान के मामलों के ऊपर, तो तुर्किया और पाकिस्तान के दरमियान भी ये इंटेलिजेंस शेयरिंग होने जा रही है। तो ये दौरा बहुत इंपॉर्टेंट है। अब पाकिस्तान ने भी मुख्तलिफ टेक्नोलॉजी जो है वो हासिल करना शुरू कर दी है, जिसके बाद अब भारत के अंदर और न्यू दिल्ली के अंदर इस वक्त सफ़े मातम है, चीखों की पुकार है कि पाकिस्तान इस लेवल पर जाकर अपनी तैयारियां कर रहा है। अब तक के लिए इतना ही, अपना ख्याल रखिएगा और इस चैनल पर लाजमी हलक़ नया लाने के बाद पाकिस्तान जिंदाबाद।